अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ चीन के छठे और डिस्कोर्स ऑफ हिस्ट्री के 72nd यानी 72वें प्रोग्राम में आपकी खिदमत में हाजिर हैं और शुक्रगुजार हैं उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर असलम सैयद कि उन्होंने अपने वक्त से कीमती वक्त निकाला और हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम के लिए थोड़ा-सा पैटर्न मुख्तलिफ है। सर के साथ जैसे कि हमारी कमिटमेंट थी और आप सबके साथ कि हम हर सैटरडे ये प्रोग्राम करेंगे और अपने मुकर्ररा वक़्त पे आपके साथ मौजूद रहेंगे। क्योंकि कल सर के लिए कुछ थोड़ी-सी मसरूफ़ियत थी, तो हमने ये सोचा कि हम ये प्रोग्राम एक दिन पहले रिकॉर्ड कर लेते हैं और मुकर्ररा वक़्त पर आपकी खिदमत में पेश कर देंगे। इस हवाले से आपके सवालात के लिए भी ये है कि आप अपने सवालात हमें शेयर करते रहें। इंशाअल्लाह वो नेक्स्ट प्रोग्राम में या अगले आने वाले 2 प्रोग्राम्स में साथ-साथ मौज़ू की मुनासबत से हम उनके जवाबात भी सर से लेंगे। तो आज का प्रोग्राम जैसे कि आप सब जानते हैं कि चाइनीज़ हिस्ट्री के हवाले से है। इससे पहले हमने चाइनीज़ हिस्ट्री पे बात की, कन्फ्यूशियनिज़्म, ताओइज़्म पे बात की और सेरे हासिल गुफ्तगू रही। सर ने बहुत सारे पहलुओं पर बहुत शानदार तरीके से रोशनी भी डाली। आज का प्रोग्राम मुख्तस किया था फ्रॉम ताओइज़्म या दाओइज़्म टू माओइज़्म। तो सर प्रोग्राम अगर हम शुरू करें क्योंकि हमारे प्रोग्राम के टाइटल में 2 बार इज़्म आ गया है, तो व्हाई नॉट कि हम शुरू में ज़रा 2-4 लाइनें इज़्म के लिए रखें कि थोड़ा-सा इज़्म को डिफ़ाइन कर दें कि कोई भी चीज़ इज़्म कैसे बन जाती है? जी, बहुत शुक्रिया। बड़ा अच्छा आपने ये सवाल उठाया। इसके कई जवाब हैं, कई मज़ाहिया हैं, कई और किस्म के हैं, लेकिन इज़्म उस चीज़ को कहते हैं जो डॉक्ट्रिन बन जाता है, जिसमें आपको फिर कोई तब्दीली की, तरमीम की ज़रूरत या आप महसूस नहीं करते या उसकी इजाज़त नहीं होती। तो कोई भी उससे इख्तलाफ हो थोड़ा बहुत, कहीं आपने कुछ उसकी इंटरप्रिटेशन मुख्तलिफ कर दी हो, तो लोग उसको नापसंद करते हैं और जो उसको नाफिज करने वाले हैं, वो उस पे या तो उनको एलिमिनेट कर देते हैं या उनको अपनी पार्टी से निकाल देते हैं। तो इज़्म एक तरह से एक डॉक्ट्रिन बन जाता है, एक ना सिर्फ अकीदा बन जाता है बल्कि उसकी हैसियत सेक्रेड हो जाती है। उसको छेड़ना नहीं, उसको टच नहीं करना, उसमें कोई तब्दीली नहीं करनी। तो इसलिए आप अगर देखेंगी ये पर्चेस होती रही हैं कम्युनिस्ट कंट्रीज में या हमारे कई जो नजरियाती ममालिक हैं, जैसे अब ईरान में हो रहा है या सऊदी अरब में कभी कभी होता है। इवन हमारे पाकिस्तान में भी हम ये अक्सर हरकतें करते हैं ऐसी कि जिस किसी ने इख्तलाफ किया किसी बात से, तो या तो हम उनको गद्दार या काफिर या पता नहीं और क्या क्या कुछ अलकाब से नवाजते हैं। तो ये इज़्म की निशानी है कि जहाँ पे आप समझें कि मैं कोई तनकीद नहीं बर्दाश्त कर सकूँगा इसकी, इसमें कोई तरमीम नहीं बर्दाश्त कर सकूँगा इसकी वज़ाहत भी कोई और नहीं होगी सिवाय उसके जो हम लोगों ने की है, वो इज़्म होता है। अच्छा, थैंक यू सो मच सर। हाँ जी। सर अब अगर हम चलें आज के प्रोग्राम के मौजू पे जी, फ्रॉम दाओइज्म या फ्रॉम टाओइज्म टू जी, कन्फ्यूशन सॉरी टू माओइज्म एक तवील तारीख बनती है। जहाँ तक मैं डेट्स भी देख रही थी तो वो रफली 1600 बीसी से लेके 1800 लाइक 80 समथिंग था। मेरे जहन से डेट निकल गई और मैं दिखी भी थी कहीं मिस आउट हो गई। तो हुँ, सर एक तवील दौर है और इसमें अगर हम चाइना को देखें, जैसे कल मैं इसकी फ़िलॉसफ़ीज़ देखने की कोशिश कर रही थी, तो कुछ जगहों पे आया 100 फ़िलॉसफ़ीज़ ऑफ चाइना, हाँ, मल्टीपल थॉट्स ऑफ चाइना। लेकिन जब उन्हें ढूँढने निकलो लाइक हम जैसे लेमैन ऊपर ओवरव्यू ही ले रहे होते हैं, तो उसमें मेनली 4-5 फ़िलॉसफ़ीज़ ही आ रही हैं। तो बाकी सब क्या ताओइज़्म में ज़म होती रहीं, जैसे आपने पिछले प्रोग्राम में भी कहा था, या उनमें इतनी जान नहीं थी, या ये क्या प्रोसेस है जो इस तरह से चलता रहा? और हम देखने सुनने में तो हमें मिलती हैं 100 फ़िलॉसफ़ीज़, इतनी फ़िलॉसफ़ीज़, लेकिन प्रोमिनेंट ये 4-5 ही लगती हैं। जी। तो सर इस प्रोसेस पे अगर कुछ रोशनी डालें। ये बड़ा अच्छा आपने सवाल किया। अगर आपको मैं ये बताऊँ कि इस वक़्त ईसाइयत की कितनी शाखें हैं सिर्फ़ एक मुल्क में, अमेरिका में, अच्छा,
تو عام لوگ یہی سمجھیں گے کہ جی زیادہ سے زیادہ 4 5 10 ہوں گی، 300 سے زیادہ ہیں، اندازہ کر لیں آپ۔ اچھا ہوتا کیا ہے کہ ایک شخص کوئی بات کہتا ہے جو بڑی مختلف ہوتی ہے، تو وہ ایک اسکول بن جاتا ہے، ایک مکتب بن جاتا ہے، ایک خیال، ایک فکر بن جاتی ہے۔ تو یہ جو پیریڈ ہے، لاسٹ ٹائم میں نے اس پہ تھوڑا سا اشارہ کیا تھا، اس کو ایکسیل ایج کارل جیسپرز نے کہا ہے، یہ جو جرمن فلاسفر تھا، کہ اس ایج میں آپ کو یونان، مصر، ایران، بیبیلون اور یہ جو چائنا ہے، اس میں کوئی ایسی تہذیبیں نظر آتی ہیں جو امیزنگلی، جن کی میں سملیرٹیز بھی ہیں، ڈفرینسز بھی ہیں۔ تو یہ جو علاقہ تھا جس میں کنفیوشس اور داؤ کے فالوورز ہوئے تھے، اس میں سیاسی افراتفری اتنی زیادہ تھی اس وقت کہ ہر شخص سمجھتا تھا کہ اس کے حل کا میرے پاس فارمولہ ہے۔ تو وہ جس نے بھی کوئی نئی بات کہی یا کوئی نیا فارمولہ پیش کیا، کوئی حل پیش کیا، وہ اپنے آپ کو ایک مکتب، ایک اسکول کہنے لگا۔ اور کچھ اس کو بڑھایا پھر ویسٹرن ہسٹورینز نے، جنہوں نے اس کے پہ لکھی چیزیں، انہوں نے کنسٹرکٹ کیے ایسے۔ دی آئیڈیا آف 100 schools never existed in China if you look at their own writings. ایٹ دا موسٹ ہمیں 5 ملتے ہیں، ان جی 5 میں بھی اگر آپ دیکھیں تو 3 ہیں اسکول ایون ڈاؤزم کے، 2 ساؤتھ کے ہیں، ایک نارتھ کا ہے۔ تو کنفیوشس کا نیو کنفیوشنزم اس کو کہتے ہیں کچھ لوگ۔ اسی طرح بدھزم میں بھی 2-3 شاخیں ہوگی۔ زین بدھزم بیکیم چین، جو چائنیز لفظ تھا، وہ جب انہوں نے ٹرانسلیٹ کیا ویسٹرن ہسٹورینز نے، وہ زین بدھزم بن گیا، which more or less was related not to rituals but to thinking, philosophy تھی وہ، بدھسٹ philosophy۔ تو اس لحاظ سے آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ اگر ہم چھوڑیں آپ اپنی ان کی باتیں، اپنے ملک میں دیکھ لیجئے کتنے مکاتی بے فکر ہیں اس وقت۔ صرف آپ کے یہ جو اسلام کے بارے میں دیکھ لیں کہ کتنے لوگ، ہر ایک کی اپنی اپنی علیحدہ 1.5 اینٹ کی مسجد بنی ہوئی ہے اور اپنا اپنا راگ الاپ رہا ہے۔ تو یہ جب سچویشن سٹیبل نہ ہو، جب لوگ کشمکش کا شکار ہوں ذہنی طور پہ، روحانی طور پہ، تو اس وقت یہ چیزیں ہوتی ہیں، ہر معاشرے میں ہوتی ہیں۔ تو چینیوں میں بھی تھی یہ، اور جگہ بھی جہاں بھی سیاسی خلفشار ہوگا وہاں پہ آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی کہ خیالات میں ہم آہنگی نہیں ہوتی اس وقت، اور ہر ایک شخص سمجھتا ہے کہ جو میرے پاس فارمولہ ہے وہ صحیح ہے۔ تو یہ اس کی تھوڑی سی میں نے آپ کو بریف سی بات بتائی ہے، باقی ان اسکولوں پہ ہم نے اس دن بات کی تھی۔ اب آپ کا اگر کوئی سوال اور ہے تو ورنہ ہم چلتے ہیں اپنے موضوع کی طرف۔ سر اپنے موضوع کی طرف چلتے ہیں، پھر سوالات ساتھ ساتھ۔ ٹھیک ہے۔ سب سے پہلا جو سوال آتا ہے ذہن میں، وہ آتا ہے کہ یہ 3 جو تھے ازمز، کنفیوشنزم، داؤزم، بدھزم، ان کا آپس میں تعلق کیا تھا؟ کیا ان کا کمپٹیشن تھا آپس میں کوئی؟ سر 2 ازمز اور بھی تو ملتے ہیں، وہ لیگلزم اور موئزم۔ ہاں، وہ مین جو ہے نا ان کے، جنہوں نے ریئلی شیپڈ پولیٹیکل اینڈ اکنامک لائف آف چائنا، وہ یہی 3 ہیں جن کا میں نے ذکر کیا آپ سے۔ باقی تو ان کی اگر آپ شاخیں آگے سے دیکھیں تو بے شمار ہیں، ان کے اپنے فرقے جو ہیں، کتنے ڈاؤسٹ تھے، کتنے کنفیوشس تھے، کتنے ڈفرینٹ بدھسٹ تھے، وہ ان میں اگر آپ جائیں گے تو دیٹ ول بی a story which will be difficult to conclude۔ سر اس کا مطلب یہ کہ لیگلزم اور موئزم بھی جو ہیں وہ انہی 3 بیسک فلسفیز کے آف سپرنگز، لیگلزم جنہوں نے کنفیوشس میں سے نکال لیا کہ یہ آپ کی ساری باتیں تو ہم نہیں ایکسیپٹ کرتے، صرف جو آپ کا یہ لا کا پوائنٹ ہے یہ ہم استعمال کریں گے اپنے لیے، کیونکہ ایک وقت ایسا آیا کہ لوگ کہتے تھے کہ جب آپ ایکٹیو ہوتے ہو تو کنفیوشس بن جاؤ، یہ باقاعدہ چائنیز میں ایک سینگ تھی، اور جب آپ ڈیوٹی سے ریٹائر ہو جاؤ تو داؤسٹ بن جاؤ۔
اور عمر کے آخری حصے میں اگر کسی مونیسٹری میں جانا ہے تو بدھسٹ بن جاؤ. تو ایک کنگ نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے، جہاں تو ہمارے لیگل سسٹم کا تعلق ہے، ہم کنفیوشس کے ساتھ ہیں. جو آپ کی روحانی مسائل ہیں ان کے حل کے لیے اگر آپ چوز کرنا چاہتے ہیں داؤزم اور بدھزم میں سے، تو کسی میں سے آپ چوز کر لیں اس کو. اگر آپ اپنی فزیکل فٹنس کرتے ہیں تو داؤزم کا ایک اور گروپ ہے جو آپ کو یہ کرتا ہے. اگر آپ دم درود، تعویذ گنڈا یہ کام کرنا چاہتے ہیں تو بھی داؤسٹ آپ کی ہیلپ کریں گے. اگر آپ نے دنیا کو بالکل ریناؤنس کرنا ہے، چھوڑ دینا ہے کہ یہ تو جگہ ایسی نہیں ہے جہاں پہ کچھ دل لگایا جائے، تو آپ کسی بدھسٹ مونیسٹری میں چلے جائیں. یہ ہمیں اسٹریکس نظر آتی ہیں تھرو آؤٹ چائنیز ہسٹری. لیکن جو کمپٹیشن تھا بیسکلی وہ ان تینوں میں نہیں تھا بلکہ دو میں تھا. وہ تھا ڈاوزم میں اور بدھزم میں. کیونکہ کنفیوشس نے کوئی مونیسٹری کی بنیاد نہیں ڈالی تھی. لوگوں نے یادگاریں بنائی ہیں ان کی، لیکن نہ اس نے کوئی کلاس بنائی ایک جو کہ جاتی تھی، جیسے یہ بھکشو تھے بدھ کے یا داؤسٹ تھے جن کو کہا جاتا ہے، ان کے دائی تھے. یہ کنفیوشس کے نہیں تھے. نہ اس نے حکومت سے زمین لی، نہ اس نے کہا کہ میرے فالوورز کو آپ ٹیکس سے ایگزمپٹ کریں. یہ دونوں جو تھے گروپ، یہ کنگ کے قریب ہو گئے. کچھ ڈائنیسٹیز نے کسی کو پروموٹ کیا، کچھ نے کسی کو پروموٹ کیا. ریزلٹ یہ ہوا کہ انہوں نے مراعات اپنی لینی شروع کر دی. اب جب دو رائیول مراعات کا نظام ہو تو ظاہر ہے ان میں کمپٹیشن ہوگا. تو پھر کیا ہوتا تھا، ان میں اکثر مناظرے ہوتے تھے داؤسٹ میں اور بدھسٹ میں. اس مناظرے کی ایک بڑی دلچسپ داستان ہے کہ داؤسٹ نے دعویٰ کیا کہ یہ جو بدھا تھا یہ دراصل وہی تھا، لاؤسی تھا جو ہمارے داؤ کا بانی تھا. یہ بھارت چلا گیا تھا پرچار کرنے کے لیے، اور وہاں اس نے اپنا نام بدل دیا. تو وہ جس کو آپ بدھا کہتے ہیں در حقیقت وہ چینی تھا اور وہ لاؤسی تھا. وہ داؤسٹ کا بانی تھا، داؤزم کا. اب بدھسٹ کو اس سے خوش ہونا چاہیے تھا کہ اس کا مطلب ہے کہ ہم تو پھر چینی ہوئے، اصل میں ہم تو غیر ملکی نہیں ہوئے. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، وہ کب پیدا ہوا تھا؟ انہوں نے کہا کہ وہ تو 600 BC کے. نہیں، ہم نے نئی تحقیق کی ہے تو اس میں بدھا تو اس سے 500 سال پہلے پیدا ہوا تھا، 1100 BC میں پیدا ہوا تھا. تو یہ ہو ہی نہیں سکتا. بدھا الگ تھا اور آپ کا الگ تھا. پھر ان کے مقابلے ان کے علاوہ ہوتے تھے کہ کون بادشاہ کو لمبی عمر عطا کرے گا، کون بادشاہ کی زیادہ خدمت کرے گا. تو داؤسٹ نے کہا ایک نے کہ یہ میں سارے آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو فیملیئر لگیں گے. یہ ہر معاشرے میں، ہمارے معاشرے میں تو ابھی تک یہ ایسی چیزیں چل رہی ہیں. تو وہ داؤسٹ کہنے لگا، ایک ان کا جو بڑا کوئی حکیم قسم کا تھا، کہ میں آپ کو ایسی دوائی دوں گا کہ آپ کی تو بہت لمبی عمر اور جوان رہیں گے آپ ہمیشہ. میں کہا ٹھیک ہے. اچھا، مصیبت یہ ہوئی کہ وہ اس دوائی سے وہ بادشاہ مر گیا. اچھا، اب اس کے جو پھر ان پہ قیامت ٹوٹی ہے داؤسٹ پہ. کچھ لوگوں نے کہا کہ انہوں نے جان کے مارا ہے، یہ کسی اور کا ساتھ دینا چاہتے تھے، اس کو لانے چاہتے تھے حکومت میں، تو اس لیے ان کو پنش کر دیا جائے. تو کئی سنا اس نے بڑے اس کے جو سکسیسر تھے انہوں نے کافی ان کے لوگ مارے. لیکن ان میں امیزنگ کیپیسٹی تھی، کیونکہ ٹیکسٹ کو یہ چینج کر دیتے تھے جو وقت ہوتا تھا نا. میں آپ کو وہ بعد میں ہم کور کریں گے، لیکن ایک مثال دیتا ہوں آپ کو. جب کمیونسٹ پارٹی بنی ہے 20th سینچری میں چائنا میں، تو ایک داؤسٹ نے دعویٰ کیا کہ سب سے بڑا کمیونسٹ تو لاؤسے تھا، وہ تو پرائیویٹ پراپرٹی کے خلاف تھا. تو اس لیے آپ تو ہماری تعلیمات پہ آ رہے ہیں. کارل مارکس تو بہت بعد میں پیدا ہوا ہے. تو
اس طرح سے یہ لوگ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے تھے اپنی تعلیمات کو، جو بھی اس وقت کی राइट। ضرورت ہوتی تھی اس کے مطابق۔ अच्छा। بہرحال ہوا کیا، اب یہ ایک ایسی ہسٹری ہے جو کہ ہمیں جس سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں ہم۔ چائنا ایک پیزنٹ سوسائٹی تھی، بہت دیر تک رہی ہے، بلکہ ٹو سم ایکسٹینٹ لوگ کہتے ہیں 80s تک رہی ہے، ڈینگ زیاؤپنگ کے آنے تک یہ ایگریکلچر سوسائٹی۔ بہت بڑی لینڈز بادشاہ یا ایک مونسٹری کو دیتے تھے یا دوسری یا بدھسٹ دیتے تھے یا یہ لیتے تھے ٹاؤسٹ۔ اچھا، اس پہ جتنی پروڈکٹ ہوتی تھی اس پہ ٹیکس نہیں لگتا تھا۔ جتنے اپنے آپ کو داوسٹ کہتے تھے وہ ملٹری سروس بھی نہیں کرتے تھے۔ राइट। اور جس طرح بعد میں ہمیں کیتھولکس میں نظر آتا ہے سرٹیفکیٹس آف انٹیلیجنس، اسی طرح انہوں نے بھی اجازت دینے شروع کر دیے کہ اگر کوئی موت کے بعد جنت میں جانا چاہتا ہے تو ہم سے ایک سرٹیفکیٹ لے لے، ہم بتا دیں گے کہ اس نے بڑا ہمیں دیا ہے اور بہت اس نے سیکریفائسز کی ہیں، تو ہم وہ ساتھ سرٹیفکیٹ دے دیں گے، آپ اس کو کے ساتھ دفن کرتے ہیں تو یہ تو موج کرے گا اگلی دنیا میں بھی جا کے۔ یہ پیسے لے کے دیتے تھے یا پولیٹیکل پریشر میں آ کے دیتے تھے۔ ایک ओके। حکمران نے تبدیل کرنے کی کوشش کی لیکن لوگوں میں جو توہم پرستی جب زور پکڑ جاتی ہے اس کا کوئی علاج نہیں ہوتا۔ ट्रू। اب جو بڑے لینڈ لارڈس ہیں انہوں نے سوچا کہ نہ یہ ٹیکس دیتے ہیں، ہم پہ اتنے ہیوی ٹیکسز ہوتے ہیں اور نہ یہ کرتے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ان سے ساز باز کی کہ دیکھو ہماری اتنی زیادہ زمینیں ہیں، ہم آفیشیلی یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم نے مونسٹری کو دے دی ہے یہ زمین، اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ ہمیں بھی ٹیکس نہیں دینا پڑے گا کوئی، لیکن در حقیقت وہ ملکیت ہماری ہی رہے گی، صرف ٹیکس ایویژن کے لیے ہم یہ کریں گے، ہم یہ بتائیں گے کہ یہ ہماری ملکیت نہیں ہے، یہ ہم نے اس مونسٹری کو دی ہے۔ نتیجہ کیا ہوا کہ جتنی زرخیز زمینیں تھیں اکثر اس طرح سے، اور یہ لوگ خود کاشت نہیں کرتے تھے، یہ ओके। سینٹی لینڈ لارڈس تھے، کسان اس پہ کام کرتا تھا۔ ठीक। کسان 80% سے زیادہ لینڈ کچھ حصوں میں، کچھ 50% بتاتے ہیں، کچھ 80% سے زیادہ ایبسینٹی لینڈ لارڈس کی تھی زمین۔ अच्छा। اچھا، اب اس میں وہ ہوتا کیا تھا کہ پیزنٹ کا کتنا حصہ ہے جس نے اس نے پروڈیوس کیا ہے، وہ بالکل لینڈ لارڈ کی مرضی پہ تھا۔ کئی جگہ انہوں نے رکھی ہوئی تھی پرسنٹیج کہ 50% تمہارا ہوگا، میکسیمم ہمیں نظر آتی ہے وہ بھی ساؤتھ میں کہیں کہیں وہ 50% تھی کہ 50% ورنہ بہت کم۔ تو ریزلٹ کیا ہوا، قحط، اور قحط میں کون مرتا تھا، کسان ہی زیادہ۔ یعنی چائنا کی تاریخ میں دنیا کے بدترین قسم کے قحط ہوئے ہیں، جبکہ پروڈکشن بہت تھی لیکن ان لوگوں تک جو کاشتکار یہ چیزیں نہیں پہنچ۔ ओके। اس کا رزلٹ یہ ہوا کہ حکمرانوں نے سوچا کہ یہ اگر اسی طرح سلسلہ چلتا رہے گا تو یہ تو وائرل ہو جائے گی جگہ، کسان کیا کام کریں گے، کیوں کام کریں گے جب ان کو اپنی ایک 2 وقت کا کھانا بھی نہ ملے گا۔ انہوں نے آہستہ آہستہ ان کو کرب کرنا شروع کیا۔ جب ان کو یہ سب چیزوں کا پتہ چلا کہ اس طرح سے یہ زمینیں رکھتے ہیں تو آہستہ آہستہ انہوں نے ان کی زمینیں واپس لینا شروع کی۔ اور 19 سینچری میں تو یہاں تک ہوا کہ جب انہوں نے پتہ چلا ان کو کہ کچھ لوگوں نے کولیبوریٹ بھی کیا فورن پاورز کے ساتھ، تو پھر ان کا بالکل ڈاوزم کا جو سورج تھا وہ غروب ہوا۔
بدھزم کے خلاف نفرت شروع ہو گئی کیونکہ یہ 19ویں صدی جہاں پہ ہر چیز کا پیش خیمہ ہے، چائنا میں بھی ہے۔ چائنا میں یہ جو انہوں نے اوپن ڈور پالیسی یورپین اور امریکنز نے کی تھی، اس کے رزلٹ میں بہت زیادہ نفرت ہو گئی غیر ملکیوں کے خلاف۔ وہ نفرت نہ صرف غیر ملکیوں کے تسلط کے خلاف تھی، وہ ہر اس مذہب، ہر اس آئیڈیا کے خلاف تھی جو اچھا، باہر سے آیا تھا۔ اچھا، پھر اس میں کئی واقعات ایسے ہوئے جس میں یہ ایکسپوز ہوئے، کیونکہ یہ کہتے تھے کہ اس دنیا میں آپ کریں نا، تو بڑا ایک انٹرسٹنگ ڈائلاگ ہے، ایک کتاب ہے پارٹنگ آف ویز ٹاؤزم، بڑی انٹرسٹنگ بک ہے، ایک میڈیم کتاب ہے، کوئی اچھا، کتابیں میں انہوں نے یہ ساری اس کی تفصیلات لکھی ہیں۔ وہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے، لیکن صرف میں پوائنٹ یہ ریز کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ کہ کوئی بھی آئیڈیالوجی جس وقت ڈیٹیریوریٹ ہوتی ہے اور انسٹیٹیوشنلائز ایکسپلائٹیشن کرتی ہے، دیٹ از دی اینڈ آف دیٹ آئیڈیالوجی۔ انہوں نے ڈاوزم نے ایک ایتھکس اور ایٹیکیٹ کی بجائے اپنے ایسے اسکول بنا لیے جس میں یہ جمناسٹک سکھاتے تھے، جس میں یہ لوگوں کی زندگیاں لمبی کرتے تھے، جس میں واو! یہ جادو ٹونے کرتے تھے، جس میں ہوں، یہ ایسے کام کرتے تھے جو لوگوں کو بجائے کہ انلائٹن کریں توہم پرستی کی طرف لے جاتے تھے۔ ٹھیک، تو پھر لوگوں نے کہا کہ اصل دشمن ہمارا فارنر نہیں ہے، اصل دشمن تو ہمارے بیچ میں بیٹھے ہیں ٹھیک، یہ کہتے ہیں۔ اب یہ دونوں آئیڈیالوجیز کی میں آپ کو ڈکلائن بتا رہا ہوں۔ بدھسٹ کہتے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ دکھوں کا گھر ہے، ٹھیک، تو کیا کریں پھر اس دنیا کو، آئے ہیں دنیا میں، رہنا یہی ہے، جینا ہے، مرنا ہے، سب کچھ تو یہی ہے، تو دکھوں کا گھر ہے، تو کیا ہم اس کو سکھ میں نہیں تبدیل کر سکتے؟ کوشش تو کر یہ سکتے صرف ہیں، یہ صرف کنفیوشس کہتا تھا کہ ہاں کر سکتے ہو اگر تم چاہو تو۔ ٹھیک، ڈاؤسٹ کہتے تھے کہ دنیا سے تعلق ہمارا ہے ہی نہیں، علیحدہ ایک دنیا بنا لو، سیپریٹ ہو جاؤ اس سے۔ آپ سمجھتی ہیں ایک ازم دنیا کو کنڈیم کرتا ہے، جو ہمارے صوفیہ میں بھی کسی حد تک بات آ گئی تھی، اچھا، دوسرا علیحدگی اختیار کر لیتا ہے، لیکن وہ عجیب و غریب علیحدگی تھی، ایکسپلائٹیشن ہر طرح کی تھی، اسی زمین سے فائدہ بھی اٹھانا تھا، اسی زمین سے پروڈیوس بھی لینی، سب کچھ کرنا، لیکن لوگوں کو یہ تعلیم دینی کہ بس دنیا سے ہٹ جاؤ، مونسٹریز میں آ جاؤ، اپنا دان دو یہاں پہ، اور بس جو ہم کہتے ہیں وہ کرو۔ اچھا، یہ چیلنجز تھے ان کو، تو اس میں بڑے خوبصورت کئی ڈائلاگز ہیں ان کے انٹلیکچوئل کے ساتھ، تو انہوں نے کہا کہ یہ نہ یہ جگہ کنڈیم کرنے کی ہے، نہ یہ ایسکیپ کرنے کی ہے، ٹھیک یہ ہے، دنیا فیس کرنے کی ہے، واو! اور جو اس میں اسکار نظر آتا ہے اس کو چینج کرنا ہے آپ نے۔ ٹھیک، ہمیں یہ اتنی ہمارے پاس طاقت ہے، اتنا اختیار ہے کہ اس دنیا کو ہم بہتر بنا سکتے ہیں۔ یہ آپ کو پتا ہے، یہ تقریباً ہر معاشرے میں نے دیکھا ہے یہ تصور تقدیر کا، کچھ لوگ اس کو اس کے سپرد کرتے ہیں، کچھ اللہ کی مرضی کے سپرد کر دیتے ہیں، کچھ کو فیٹلزم، اور کیا ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے کہ واٹ ایور از ہیپننگ ہیز ٹو ہیپن۔ تو یہ دونوں، یہ جو تھے، آپ ان کو مذاہب کہہ لیں، ازمز کہہ لیں، ان کا ڈکلائن مکمل ہوتا ہے 19 سینچری میں، بالکل ٹوٹلی ڈکلائن ہوتا ہے۔ اچھا، اب ان کا جو ڈکلائن ہے وہ از ریلیٹڈ ود ٹو تھنگس۔ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو یاد دلاتی ہیں کہ یہ تھے؟ ان کی مونسٹریز، اچھا، ان کو آکوپائی کرو، اکثر ان میں سے لوگوں نے ڈسٹرائے کر دی، کئی جگہ آرمی بھیجنی پڑی ان کو، ان کی زمینیں واپس لے لو جتنی ان کو دی گئی ہیں، اور جتنے ان کے لوگ ہیں
जो बाज नहीं आते उनको एलिमिनेट कर दो, दूसरों को एक्टिव लाइफ में लाओ, उनसे काम करवाओ, उनको फौज में भर्ती करो, उनको एक्टिव मेंबर्स ऑफ सोसाइटी बनाओ। तो ये जो आपको नजर आती है एक, ये तारीख इतनी फैसिनेटिंग है कि हम लोग शायद इससे इंसाफ ना कर सकें मुख्तसर लेक्चर्स में। एक बॉक्सर्स रिबेलियन हुई थी चाइना में। वो बॉक्सर्स इसलिए नहीं कहलाते कि वो बॉक्सिंग करते थे, वो एथलेटिक्स, वो बॉक्सर नाम उनको दिया है फॉरेनर्स ने। वो इन्हीं के शागिर्द थे जिन्होंने कहा कि लेट्स चेंज दिस वर्ल्ड, इनको निकालो यहाँ से फॉरेनर्स को। तो मार्शल आर्ट्स में उन्होंने इतनी एक्सीलेंस कर ली थी कि उन बेचारों के पास कोई मॉडर्न हथियार तो थे नहीं, तो वो सिर्फ अपने जो उनके पास जो चीज मौजूद थी, कुछ के पास स्टिक्स थी, तलवारें थी, नेज़े थे, या उनकी अपनी फिजिकल जो थी मुख्तलिफ चीजें, उनकी वजह से उन्होंने दे गेव अ वेरी टफ टाइम टू द फॉरेन पावर्स। तो लोगों को ये एहसास दिलाना, ये मुआशरे की बहुत अहम जुज़्व है। मैं जानबूझ के इस तरफ ला रहा हूँ अपनी गुफ्तगू को, क्योंकि तारीख पढ़ने का फायदा उसी वक्त होता है जब हम ये ज़हन में रखें कि ऑल हिस्ट्री इज कंटेम्परेरी हिस्ट्री। अगर हम उसको असरे हाजिर के साथ नहीं जोड़ सकते किसी वाक़े को, किसी लेसन को, तो कोई फायदा नहीं है तारीख पढ़ने का। उस पे आप अमल करें या ना करें, उससे कुछ सीखें या ना सीखें, ये आप पे है। लेकिन हम जब तारीख पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं तो हमारे ज़हन में एक बात होती है, ये जो मैं वाक़यात जिनका ज़िक्र कर रहा हूँ, इनका ताल्लुक है हाल से कुछ या नहीं है, या बनाया जा सकता है इनका या नहीं बनाया जा सकता। क्योंकि वाक़यात मुख्तलिफ होते हैं, इंसान वही है, इंसान की सोच वही है, इंसान के ख़दशात वही हैं, इंसान की उम्मीदें वही हैं। इंसान ज़िंदगी अच्छी गुजारना चाहता है अपनी और अपनी आने वाली नस्लों के लिए। ये यूनिवर्सल एक फैक्ट है। इवन जो लोग कहते हैं कि ये दुनिया दुखों का घर है, वो भी चाहते हैं कि रात को कम से कम सुख की नींद वो सोएं। तो इसलिए ये मैं इसको हिपोक्रेसी नहीं कहूँगा, डबल स्टैंडर्ड्स भी नहीं कहूँगा। ये दो खाने हैं जिसमें हमने इस दुनिया को रखा हुआ है। एक खाना है प्रीच करने के लिए, एक खाना है अपना लिव करने के लिए। प्रीच करने के लिए हम एक और खिड़की खोल देते हैं, जब अपनी जिंदगी की तरफ देखते हैं तो वो बंद करते हैं और दूसरी खोल लेते हैं। बिल्कुल सही। ये एक बड़ी आयरॉनिकल सिचुएशन है, बट दिस इज ट्रू, दिस इज ऑल ऑफ अस डू, irrespective of whatever religion we follow, we do that. बिल्कुल सही। तो इसलिए ये जो कार्ल मार्क्स ने और नीत्शे ने और बहुत से लोगों ने कहा कि ये नशा होता है, रिलीजन इज अ ओपियम, ये गलत नहीं कहा था। ये आपको अफ्यूम दी जाती है ताकि आप लोग ये रखें कि हम तो बस एक, क्या वो मीर तकी मीर का भी एक है ना शेर, नाहक हम मजबूरों पर ये तोहमत है मुख्तारी की, जो चाहे सो आप करे हमको अबस बदनाम किया। तो हमने अल्लाह ताला के स्पुर्द कर दिया है, इन लोगों ने जो भी ये जिसको खुदा मानते थे उनके स्पुर्द कर दी थी अपना मुस्तकबिल, जहाँ पे आके 19th सेंचुरी में स्पेशली आफ्टर बॉक्सर रिबेलियन, उन्होंने चाइनीज ने ये समझा कि सबसे बड़ा दुश्मन एक तो ये हमारा इंस्टीट्यूशन है किंगशिप का, दूसरा हमारा इंस्टीट्यूशन है ये जितने इज़म्स हैं, हुआ, बुद्धिज्म हुआ, कन्फ्यूशियज्म का चूंकि एक्सप्लॉयटेशन के साथ रिलेटेड नहीं था, तो इसलिए अपीरेंटली दैट एस्केप्ड दिस रैथ ऑफ इंटेलेक्चुअल्स एंड सोशल एक्टिविस्ट जो थे उस वक्त के। अच्छा, अब इसको मैं रिलेट करूंगा क्योंकि वक्त है कुछ हमारे पास। सर काफी वक्त है। अच्छा, मैं आपको इसको एक्सक्यूज मी 1 मिनट।
माओइज्म के साथ। अच्छा, अगर आप चाइना की तारीख समझना चाहते हैं तो हिस्ट्री ऑफ पेजेंट्स पढ़िए। बिल्कुल। चाइना में हर तब्दीली जो आई है या पेजेंट्स को इग्नोर करने की वजह से आई है या हुँ, उनको साथ मिलाने की वजह से आई है। आपने पता नहीं वो मेरा लेक्चर पहला सुना था डाओइज्म का या नहीं, वो 5 सर मैंने सुना है। के अच्छा, जहाँ से इन्होंने रिक्रूटमेंट शुरू की थी। अच्छा, जो किसान 5 थैले चावलों के लेके आएगा, बिल्कुल सर। वो हमारी कम्युनिटी का मेंबर बन जाएगा। तो अच्छा, पेजेंट्स ने ही इनको अरूज दिया, हुँ, पेजेंट ही एक्सप्लॉइट हुए तो इनका ज़वाल हुआ और पेजेंट की कॉज़ थी जिसको लेके माओ ज़ेडुंग आगे बढ़ता है। ओके। इसके बाद आ जाता है कि ये किसान का बेटा था। हाँ, ज़रूर इसका बाप फार्मर था, लेकिन अगर आप इसका घर देखें जहाँ ये पैदा हुआ था, तो वो मिडिल क्लास का था, who could afford education for his child. अलबत्ता इसने रिवोल्ट की अगेंस्ट हिज फादर। वो चाहता था कि ये ज़मीनों पे काम करे। उसने ज़बरदस्ती हुँ, इसकी छोटी उम्र में शादी भी कर दी, लेकिन ये शहर आ गया। शहर आके इसने अपनी तालीम जारी रखी और जब हम इसको देखते हैं फाइनली एज एक्टिव, तो लाइब्रेरी में काम करता था यूनिवर्सिटी ऑफ बीजिंग की। वहां 2 प्रोफेसर थे जिन्होंने स्टडी किया था, फलसफा पढ़ाते थे, जिन्होंने स्टडी किया था कार्ल मार्क्स भी और रशियन बोल्शेविक रेवोल्यूशन को भी स्टडी किया था उन्होंने। अच्छा, तो उन्होंने डिस्कशंस करते थे, तो फिर यंग स्टूडेंट जो थे उनके, उन्होंने कहा कि जी ये तो हमारे यहाँ भी यही होना चाहिए, व्हाट रशियंस हैव डन। हुँ, तो 1921 में कम्युनिस्ट पार्टी की बुनियाद पड़ती है बीजिंग यूनिवर्सिटी में। यूनिवर्सिटीज कितना इम्पोर्टेंट पार्ट प्ले करती हैं, कर सकती हैं, इससे आप अंदाजा कर लीजिए। और उनके फाउंडिंग मेंबर्स में से एक माओ ज़ेडुंग भी था। ठीक। बाद में हमें चू एन लाई का फेस भी नजर आएगा। बहुत छोटा सा था वो। चू एन लाई के इसमें काम था कि वो जितने ये पम्फलेट छापते थे उनको साइक्लोस्टाइल, आपको पता नहीं याद है या नहीं, पुराने दौर में ये साइक्लोस्टाइल मशीनें होती थी अच्छा, जिससे वो हम कॉपीज निकाला करते थे। अच्छा, तो एक छोटा सा लड़का उसने पकड़ा जो साइक्लोस्टाइल का माहिर था। आपको पता है ये हुँ, कौन था? ये डेंग ज़ियाओपिंग था। जो बाद में जिसने चाइना का हालत बदल दी है। तो ये हाँ, हाँ, गैलेक्सी नजर आती है, अमेजिंग लोग नजर आते हैं उस वक्त यूनिवर्सिटी की लाइफ में। अच्छा, तो उसने शुरू किया। अच्छा, मसला क्या था? पढ़ा लिखा आदमी था, अच्छा, मुतालिया बहुत था, कार्ल मार्क्स इसने स्टडी किया, फिर तो हुँ, समझ आ गई। लेकिन कार्ल मार्क्स को समझने के लिए आपको वेस्टर्न हिस्ट्री का मुतालिया करना जरूरी एग्री, है। रेवोल्यूशन कहाँ आता है? मार्क्सिस्ट रेवोल्यूशन अकॉर्डिंग टू कार्ल मार्क्स जहाँ इंडस्ट्रियल सोसाइटी हो। बिल्कुल, इंडस्ट्रियल सोसाइटी में एक प्रोलेटेरिएट का होना जरूरी है, बिल्कुल, वर्कर्स का होना जरूरी है। उसने तो पेजेंट्स का कहीं जिक्र ही नहीं किया। तो पहली जो चेंज इसने की, अमेंडमेंट, 4 इसने चेंजेस की हैं। इसलिए कुछ हमारे जो डाई हार्ड कम्युनिस्ट थे उस वक्त, जब ये हुँ, मूवमेंट चली है, तो वो इसको रिविजनिस्ट कहते थे कि इसने असल जो डॉक्ट्रिन था इज्म को तब्दील कर दिया है। वो ठीक, जो आप शुरू में पूछी मुझसे कि क्या प्रोलेटेरिएट को हम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं विद पेजेंट्स? हुँ, जो पक्के कम्युनिस्ट मार्क्सिस्ट थे उन्होंने कहा नहीं, हम नहीं कर सकते, वो रेवोल्यूशन आ ही नहीं सकता जब तक प्रोलेटेरिएट ना हो। इसने कहा आ सकता है, पेजेंट्स को मैं ट्रीट करूंगा एज प्रोलेटेरिएट, क्योंकि पेजेंट सबसे ज्यादा एक्सप्लॉइटेड हुआ है इस मुल्क में। हुँ,
پیزنٹ سب سے زیادہ ایکٹیو ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر آپ کسی بورژوازی کلاس کو، یہ ٹرمز آپ سمجھتے ہیں آپ لوگ سب، میرا خیال مجھے بتانے کی بالکل ضرورت، سر. ان کو اگر آپ کریں گے تو ان کا انٹرسٹ دونوں طرف ہوگا، ان کا انٹرسٹ اسٹیٹس کو میں بھی ہوتا ہے، ان کا انٹرسٹ چینج میں بھی ہوتا ہے، کیونکہ وہ بالکل دونوں ٹھیک. سائڈ پہ جمپ کر سکتے ہیں. یہ جو کلاس ہے پیزنٹس کی، صرف یہ ہے جو ڈیڈیکیٹڈ ہو کے چینج کی طرف کوشش کرے گی. صحیح. پہلی امینڈمنٹ تو اس نے یہ کی، اس میں پرولٹیریٹ کی بجائے پیزنٹس کو لایا جائے. ٹھیک. اور یہ پیزنٹس کی سٹوری میں نے آپ کو بتا دی ہے. ڈاوسٹ بھی ان کو لائے تھے، صرف کنفیوشس نہیں ان کو لایا ڈیلیبریٹلی، لیکن یہ نہیں مطلب کہ اس کی بات جو تعلیمات تھی وہ ان سے ان کے ساتھ ریلیٹڈ نہیں تھی، وہ تھی. لیکن یہ دو جو تھے ازمز، انہوں نے دونوں نے بدھسٹ نے اور ڈاوسٹ نے، they had used peasants before. Now comes Mao Zedong. ماؤ نے ان کو آرگنائز کیا. اچھا، اس وقت تک صورتحال بڑی خراب ہو چکی تھی چائنا میں. چیانگ کائی شیک ایک نئی پولیٹیکل فگر ابھری تھی، جو کبھی جہاں تک تو تعلق تھا جاپانیوں کو نکالنے کا چائنا سے، اس نے ان کا سہارا لیا کمیونسٹوں کا. تو ماؤ زیڈونگ نے اس کے ساتھ کوآپریٹ کیا کہ ہاں ہمارا ملک ہے، ہم اس کو آزاد کرائیں گے. لیکن جب وہ آزاد ہو گئے تو اس نے کمیونسٹوں کو مارنا شروع کر دیا. پھر اس وقت اس کو خیال آیا ماؤ کو کہ یہ غلط کر رہے ہیں یہ لوگ، ہمارا ان کے ساتھ نہیں ہو سکتا. تو کچھ لوگ کہتے ہیں اس میں ٹرانزیشن آ گئی، دوسری ٹرانزیشن جو ہے اس کی. وائلنس جو ہے، پہلے نہیں وہ کرتا تھا وائلنس، پہلے بس بالکل نارمل جیسے ہوتے ہیں. لیکن پھر اس نے کہا کہ جب یہ مظلوموں کو مارتے ہیں، پیزنٹس کو جا کے مارتے ہیں صرف اس لیے کہ وہ کمیونسٹ ہو گئے ہیں، سو دین ہی started its own پیوریفیکیشن، وہ جو ہوتی ہے کہ ہم بھی اپنی صفوں کو صاف رکھیں گے ایسے لوگوں سے جو غداری کریں گے، جو ہمارے رینکس کے خلاف ہوں گے. تو ویسٹرن ہسٹورینز نے ان پہ بڑا شور مچایا ہے، یعنی جو چیانگ کائی شیک نے مارے ہیں وہ بھی اسی کے کھاتے میں ڈال دیے ہیں انہوں نے. تو بہرحال یہ جو ون آف دا موسٹ فیسینیٹنگ ایسپیکٹس آف چائنیز ہسٹری ہے، اس کا لانگ مارچ ہے. جب اس نے دیکھا کہ ساؤتھ میں ان پہ عرصہ تنگ ہو گیا کمیونسٹوں پہ، تو یہ کچھ لوگوں کے ساتھ اس نے یہ شروع کیا، گوئنگ فرام ولیج ٹو ولیج، آرگنائزنگ پیزنٹس. ان کو دو کام کرتا تھا، ایک تو کہتا تھا کہ کمیونسٹ پارٹی کے ممبر بن جاؤ، دوسرا یہ تھا کہ تکلیفیں آئیں گی اور ہم لوگ تمہارے ساتھ ہیں، we will all face those. یہ کسی اور نے نہیں کیا، ہمیں نظر آتا ہے جو اس پولیٹیکل لیڈر نے کیا ہے. اگرچہ آج چائنا میں اس کی وہ نہیں ہے بات جو اس دور میں تھی. بہرحال اس کے بغیر آج کا چائنا پاسبل نہیں تھا. تو یہ جو کیا اس نے کام، اس میں اس نے پھر دیکھا کہ یہ مرحلے آتے ہیں ڈفرینٹ، کہ بعض اوقات جو پرانے لوگ ہوتے ہیں وہ اسی ازم کا شکار ہو کے اس میں چینج نہیں چاہتے تھے. تو ہمیں وی نیڈ نیو بلڈ، وی نیڈ ینگ بلڈ جو آئے اور آ کے ہماری صفوں میں کو نیا جذبہ، نیا جوش پیدا کیے. اس سے دس آئیڈیا آف کلچرل ریولیوشن ہوا. اور دو تین چیزیں میں اس کے بارے میں ضرور بتاؤں گا پیشتر اس کے کہ آپ کے پاس کوئی سوال ہیں. پہلی بات تو یہ کہ جتنے اس نے ایڈیمز استعمال کیے ہیں، he visited only one country other than his own country، اور وہ بھی اس کی اسٹالن کی برتھ ڈے پہ ہی went to رشیا، ماسکو میں گیا.
باقی he didn't go to any other country. پوری زندگی اپنا چاہتا. دوسری بات, جتنے اس نے استعمال کیے ہیں اپنے ریولیوشن میں, ان کو آپ کہتے ہیں خیالات, آئیڈیاز. ٹھیک ہے, مارکس کو یہ بڑا ایڈمائر کرتا تھا, لینن کو بھی ایڈمائر کرتا تھا, کچھ حد تک کسی دیر تک اسٹالن کو بھی ایڈمائر کرتا تھا, لیکن بعد میں صرف مارکسزم, لیننزم اور اس کے اپنے خیالات آ گئے. اور پیزنٹ کلاس بہت بعد میں آئے گی, ورکنگ کلاس جب یہ لیڈ فارورڈ کی پالیسی اختیار کرے گا, بٹ دیٹ ول بی مچ لیٹر ڈپینڈنگ آن آپ کی آڈینس پہ. اگر آپ لوگ اور تاریخ, کیونکہ ہم نے یہ ایک چیپٹر نکال لیا ہے چائنا کی تاریخ سے کہ ڈاؤزم سے ماؤزم کی طرف ہم لوگ کیسے آئے. اچھا, ماؤزم اس لحاظ سے ماؤزم نہیں تھا. آپ کو پتا ہے کہ ماؤ کبھی نہیں پسند کرتا تھا کہ اس کے آئیڈیاز کو ازم کے ساتھ کیا جائے. یہ ہاں, ویری فیو پیپل ہیو ایکسپٹیڈ دس فیکٹ. مجھے کم از کم کوئی ایسی تحریر نہیں ملی جس میں اس نے کہا ہو کہ ماؤزم, کمیونزم, ماؤزم یا لیننزم یا اسٹالنزم, یہ جتنے ازم تھے ان میں گنجائش نہیں تھی چینج کی, جیسے میں نے عرض کیا پہلے. لیکن اس نے جو 4 فیزز اس کے تھاٹ کی ہیں, وہ ایک الگ سوال ہے. جب آپ ماؤ کی فلسفی پہ کرنا چاہیں گے تو پروگرام یا اس کے تھاٹس پہ تو ہم بات کریں گے. اس میں گنجائش ہے چینج کی, جیسے اس نے کی ہیں اپنی زندگی میں. وہ کہتے ہیں کامیاب نہیں ہوئی, دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ, بٹ دیر از اے پاسبلٹی. اس لیے کہ کنفیوشس کا اثر جو ہے چائنیز معاشرے پہ, وہ اگر آپ کو نظر بھی نہیں آتا تو فیل ہوتا ہے. اور وہ فیل اس طرح سے ہوتا ہے کہ جب تک آپ کا تعلق ہسٹری سے رہے گا, ریچولز اور ٹریڈیشن سے رہے گا, اس وقت تک آپ اپنی منزل سے ڈیویٹ نہیں ہوں گے. کیونکہ جس رستے سے آپ یہاں پہنچے ہیں اس رستے کو آپ نے اگر بھول گئے تو آپ کو اگلا رستہ بھی دھندلا نظر آئے گا. بالکل صحیح. So if you remember your mistakes that you have committed, difficulties that you have encountered on the way, then you will be able to move ahead, move further. In my view, maybe some people won't agree with this view, that Mao had this idea. The idea of cultural revolution. We need new faces, we needed new blood. یہ اس نے انٹروڈیوس کیا. لیپ فارورڈ which goes against the, جس کو آپ کہتے ہیں وہ theoretical framework of communism. آپ sudden changes نہیں لا سکتے society میں. All these things show that he did revise the ideas of not only Karl Marx, but the ideas that were in operation in the Soviet Union. تو اس طرح سے یہ کمیونزم جو تھا چائنا کا, یہ انڈیجنائز ہو گیا. اس پہ چینی رنگ غالب آ گیا, اس پہ کنفیوشس کا رنگ غالب آ گیا. صرف اس میں سے جو غائب ہوا وہ دنیا سے نفرت غائب ہو گئی, دنیا سے علیحدگی غائب ہو گئی. In other words, Buddhism and Taoism, they were ousted. بالکل ٹوٹلی نکال دیے گئے. لیکن Confucius somehow or the other stayed. وہی جس میں سیلف ڈسپلن آتا ہے, جس میں آپ کی ٹریڈیشن آتی ہے, جس میں سب کچھ آتا ہے, وہ چیزیں میرے خیال میں they are still visible in Chinese society. سر ایک تو کچھ چیزیں میں دیکھ رہی تھی, تو ایک مجھے سیکرڈ بکس آف دا ایسٹ کا حوالہ ملتا ہے چائنیز ہسٹری میں, سم ویئر 11,000 BC. میں سمجھنا چاہ رہی تھی کہ یہ کیا ہیں. سیکنڈلی, اگر ہمیں چائنیز فلسفی اس کی ڈیولپمنٹ دیکھتے ہیں تو اس میں ایک
हेक्साग्राम का बड़ा ज़िक्र मिलता है। जैसे हुँ, कल आप पिछले वीक आपने यिन यान की बात की, इसी हुँ, तरह से मुझे लग रहा था कि हेक्साग्राम इसकी मल्टीपल ये शेप्स या मल्टीपल फिलॉसफीज़, डायमेंशंस, वो मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग भी लग रहा था, लेकिन ये कि उतना मैं अच्छे से उसको कॉम्प्रिहेंड कर भी नहीं पाई। तो मुझे लग रहा था कि मैं आपसे थोड़ा डिस्कस करूँगी कि एक तो इनकी सेक्रेड बुक्स ऑफ द ईस्ट, हुँ। इसके हवाले से अगर कुछ, और ये हेक्साग्राम इसकी बात करते हैं, उसके आसपास में कहीं एक बाइनरी सिस्टम नज़र आता है, और एक पूरा एक अलग से पैरेलल एक और भी चीज़ ये सारी मुझे फ़ील हो रही थी, तो मुझे लगा आपसे पूछूँगी कि ये सब क्या है? जी, ये पहली बात तो ये है कि ये 11th सेंचुरी से एट्रिब्यूटेड हैं। ओके, 11th सेंचुरी की हमारे पास कोई तहरीर नहीं है, 11th सेंचुरी बीसी की। ओके, Even Chinese, we don't claim that they have anything of that time. ठीक। ये बहुत बाद में, 400-500 साल बाद में ये ज़ब्त तहरीर हुई हैं। जैसे मैंने कन्फ्यूशियस के लेक्चर में आपको बताया था कि कहा जाता है कि उसने ये जो 5-6 किताबें उसने लिखी थी, लेकिन एक गायब हो गई है, 5 इस वक़्त तक वो हैं। वो भी कई लोग शक करते हैं कि बाद में उसके शागिर्दों ने उसमें लिखा है, उसके नाम एट्रिब्यूट कर दिया है। तो हुँ, हुँ। इसलिए ये जो विज़डम की बात है, ये जो है, इट वाज़ ऑलवेज़ देयर, जी, क्योंकि इनका कोई स्पेशल बात नहीं होती। देखिए, अच्छा, तारीख में हम अक्सर कहते हैं, देखो ना, ये चाइनीज़ हैं, चाइनीज़ ऐसे करते हैं। चाइनीज़ आर नॉट बोर्न विद एनी स्पेशल क्वालिटीज़ जो जी, हम देखते हैं। दिस इज़ देयर हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस। हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस इनका डिफरेंट है देन मोस्ट ऑफ द अदर नेशंस इन द वर्ल्ड। अब हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस हमारा भी डिफरेंट है। द क्वेश्चन इज, डिड वी लर्न एनीथिंग फ्रॉम दैट एक्सपीरियंस? दैट आई लीव ओपन क्वेश्चन। अच्छा, Did Chinese learn anything from their history? वो हमें कहीं कहीं नजर आता है, पूरी तरह कोई भी नहीं हिस्ट्री से सीखता। इसको सिर्फ लोग पढ़ते हैं, सर धुनते हैं या रोते हैं, डिपेंडिंग व्हाट हैपेंड इन हिस्ट्री, लेकिन हुँ, सीखना उससे, नो, वी डोंट। ये अजीब ही हमारी फितरत है। और इसलिए अगर आप कलाम पाक में देखें तो जितने रेफरेंसेस हैं हिस्ट्री के बार बार दोहराए गए हैं, वो इसलिए दोहराए गए हैं कि तुम लोग गौर क्यों नहीं करते? हम नहीं हाँ करते। जी, ये हमारी जी, एक है, एक अजीबो गरीब हमारा एक अमेजिंग हमारा जो ये कॉन्ट्राडिक्शन है इन आवर कैरेक्टर। वी लाइक टू हियर स्टोरीज ऑफ द पास्ट, we enjoy, sometimes we admire, but when it comes to not repeating the mistakes, we always do that. तो सिर्फ़ क्रेडिट लेते हैं। बात की है, अच्छा, वो मल्टी डायमेंशनल सोसाइटी की तरफ उसका है। ये आप एडमायर करेंगी कि ये चीनी जो हैं, ये एक तरफ 2 इसमें आपको चीज़ें नज़र आएँगी। एक तो नज़र आएगी कि ये 1 यूनिट अपने आप को समझ, चीन एक है, बिल्कुल, चीनी लोग एक हैं। सिवाय मंगोलों के, तो भी थोड़े से पीरियड के लिए, बट दे वर देन टोटली इंडिजिनाइज्ड हो गए थे कुबलाई खां के दौर में। इन पे किसी और ने हुकूमत नहीं की, इंटरफियर बहुत लोगों ने किया है, लड़ाइयाँ लड़ी हैं, हमले किए हैं, लेकिन वो जो कहते हैं ना कि फॉरेनर्स की हुकूमत रही है, वो नहीं। ठीक। और जो कोई आइडिया इनके मुल्क में गया है, हुँ, वो सूनर और लेटर चीनी नज़र आता है आपको, फ़ॉरेन नज़र नहीं आता। तो वो जिस ग्राम की तरफ आप ज़िक्र कर रही हैं, हेक्साग्राम की तरफ, उसमें मल्टी डायमेंशन तो हैं उसकी, अच्छा, लेकिन बॉडी एक है। हुँ, यू गेट द पॉइंट? अच्छा, हाँ, तो वो ये सिंबल्स हैं, क्योंकि इनके पास अल्फ़ाबेट्स नहीं हैं।
ये हमें ज़हन में रखनी चाहिए बात। इनका अगर आप आर्ट देखें, इनके आप सिंबल्स देखें, इनकी राइटिंग्स देखें, तो ये टू सम एक्सटेंट, नॉट टू, इसको पिक्टोग्राफ कहते हैं। अच्छा, आपने लिखना है कि मैं अपने घर जा रही हूँ वापस, तो आप असल में अपनी और अपने घर की और चलने की तस्वीर बना देती हैं उस हुँ, राइटिंग में जिसको लिख के दे रही हैं। बिल्कुल। तो इसलिए इन्होंने सिंबल जो बनाए हैं वो एक्सप्लेन करते हैं डिफरेंट। ये आपने अक्सर देखा होगा, जो कि फिर बाद में मुसलमानों ने भी किया, ये छतों के ऊपर ये जो बनाते हैं, जैसे वो छत्ता होता है शहद की मक्खियों का, अच्छा, देखा है ना आपने हमारी पुरानी बिल्डिंग्स में सर, उस तरह की। ये कहाँ से लिया है हमने? ये आपको पुरानी चाइना की बिल्डिंग्स में एग्जैक्टली वैसा तो नजर नहीं आएगा, लेकिन आपको नजर आएगा समथिंग लाइक दैट। ओके, जियोमेट्री का इस्तेमाल जो है मुसलमानों ने भी सीखा है बाद में इन्हीं से, वो इनको आता था ज्यादा। वही उसकी जो डायरेक्शंस की बात है, उसमें विद इन वन थिंग हाउ मेनी मल्टीपल डायमेंशंस यू कैन हैव। अच्छा, दैट इज द आइडिया बिहाइंड दैट फिगर दैट यू आर टॉकिंग अबाउट। ने इसकी राइट, बिल्कुल आपको फिलोसॉफिकल डायमेंशन बताई है, बाकी इसकी आर्टिस्टिक भी है, अच्छा, इसकी दूसरी भी है कि आप आंखों को अच्छा लगता है कोई चीज, लेकिन इसकी फिलोसॉफिकल डायमेंशन यही है कि आप हर चीज को मल्टी डायमेंशनल बना सकते हैं, देख सकते हैं। ठीक, और मल्टी डायमेंशनल डज नॉट मीन इट इज सेपरेटेड फ्रॉम यू। ठीक, इट कैन बी, it can belong to the main body and can have separate। अब उसमें क्या है, पॉइंट्स डिफरेंट डायरेक्शन की तरफ जाते हैं ना। अच्छा। सर ये इसमें 1 से 36 के डिजिट्स लिखते हैं और उन सब की एक्सप्लेनेशन आ रही है, वो बड़ा हाँ कॉम्प्लेक्स भी लगता है, इंटरेस्टिंग भी लगता है। तो हाँ, वो देखिए ना, अब क्या है, वो मल्टीपल है ना, अच्छा, एक नहीं है। अच्छा, हम एक हैं, ये नहीं, ये कहते हम 36 हैं, हम 36 से भी ज्यादा हैं, हम इतने हैं, लेकिन हैं एक। बिल्कुल, उसमें उन्होंने डिवर्सिटी इन यूनिटी दिखाई है। इतने डाइवर्स हैं हम लोग, ठीक, येट वी आर वन। सही, और ये फलसफा अगर आप देखें तो फिर ये वर्ल्ड पे भी अप्लाई किया जा सकता है। तो इस तरह से आप देख लीजिए इसको। बाकी नंबर्स का जो होता है ना, नो बॉडी कैन बीट देम। कुछ लोग तो कहते हैं कंप्यूटर भी सबसे पहले यहीं पे बना, कैलकुलेटर सबसे पहले यहीं पे बना। तो नंबर्स में ये है इनका सिस्टम। क्या है? प्रैक्टिस है, नेसेसिटी थी। कई चीजें हमने उस दिन डिस्कस की थी, कई छोटी छोटी चीजें जो इनको, इनकी लाइफ ऐसी थी कि दे वर फोर्स्ड टू डू दैट। अब ये किसान जिस वक्त उगाता है कोई जिन्स उस वक्त, और उसको कहा जाता है कि इतने फीसद तुम्हारी है, इतनी हमारी है, तो उस बेचारे ने तो एक एक दाना गिनना था अपना। अब देख लीजिए कितनी माइन्यूट वो करता होगा काउंटिंग उस वक्त, कितने गौर से देखता होगा वो कि मेरी तरफ के कुछ आएगा, इनकी तरफ क्या जाएगा। वहां से अगर आप बिल्ड करना शुरू करें ना, फ्रॉम रियल हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस टू व्हाट दे हैव लेफ्ट एज लेगेसी, तब समझ आएगी कि किसी कौम को कोई अल्लाह मियाँ ने कोई स्पेशल पावर नहीं दी होती। हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस उनको बताता है। वही मैं, आई विल रिपीट माय डेफिनेशन ऑफ कल्चर,
that it's human interaction with nature and history. नेचर आपको देती है, दिस इज व्हाट यू हैव, इस एनवायरनमेंट में रहना है, तो ये सहरा है, ये जंगल है, ये पहाड़ है, ये दरिया है, ये समंदर का किनारा है, ये नेचर ने तुम्हें दिया है, यहाँ से तुम्हें सस्टेनेंस मिलेगी। और हिस्ट्री, अगर कोई आ गया तुम्हारे साथ, तुम्हारे पे हमला करने के लिए, तुम्हारे साथ ताल्लुकात बढ़ाने के लिए, तुम्हारे साथ तिजारत करने के लिए, दैट्स ए डिफरेंट मैटर। वो उसके लिए तुम्हें खुद तैयारी करनी पड़ेगी। ये दो चीजें जब इकट्ठी हो जाती हैं, दैट्स व्हाट शेप्स आवर कैरेक्टर, आवर थिंकिंग, आवर हैबिट्स, आवर स्किल्स। Exactly same thing happened with China. Right from the beginning, जब इनको ये पता चला कि this much we have to eat, this much we have to give, they started excelling in these things. और उसका रिजल्ट आज तक देख लें आप, कैलकुलेटिंग में कितने प्रिसीजन है इनमें। सर, मुझे डॉक्टर साहब ने कहा था कि पिछले प्रोग्राम के कुछ सवाल लेने हैं, और वो सवाल मैं देख रही थी, लेकिन ये एक तो वो जो आपने सूफिज़्म को हैंडल कर दिया बीच में, तो कुछ 2-3 सवालों के जवाब तो उसमें आ गए। एक ये सवाल है जो मुझे समझ नहीं आ रही सवाल बनता भी है कि नहीं, लेकिन मैं पूछने जा रही हूँ। ये कहते हैं कि जो मौजूदा चीन की हैरत अंगेज़ तरक्की की वजह से मगरबी तरक्की याफ्ती दुनिया साइनोफोबिया का शिकार है। तो क्या कदीम चाइना की तरक्की से भी जो तबका यूरोप था वो साइनोफोबिया का शिकार था या नहीं था? ये होता है, ये अक्सर होता है कि हम या तो ज़ेनोफोबिक हो जाते हैं। ज़ेनोफोबिक होता है कि अपने आप को इतना पसंद करने लगते हैं कि हम समझते हैं हमारे जैसा कोई नहीं है, या दूसरों को। देखिए ना, ये हम लोग किस चीज का शिकार हैं। China becomes independent 2 years after we became independent. ठीक है? कितनी देर तक it existed on the map of the world but did not even exist in the United Nations. है ना हैरत की बात। 1980 से देखें आप, डेंग ज़ियाओपिंग से लेके अब यहाँ तक आ जाएं आप, आज के चाइना को 40 साल है ना। Within 40 years दुनिया की जीडीपी की कितना कंट्रीब्यूट करता है, इकोनॉमी को कितना करता है, लेकिन कहीं पंगा नहीं लिया इसने, कहीं कोई ऐसी हरकत नहीं की जिससे पता चले। हाँ, ये नहीं कि इसके इंटरेस्ट हैं वो डिफरेंट हैं देन द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। इंटरेस्ट वही है कि हमारा असर और रसूख बढ़े, हमारी तिजारत बढ़े, हम लोगों से कोऑपरेट रखें, हम करें वो काम करें जिस हमारा हर एक चाहता है, हमारा कंट्री और ज्यादा तरक्की करे। और इन्होंने शुरू से जो पॉलिसी इख्तियार की, ये बड़ी जरूरी बात है ज़हन में रखने की, वो ये कि जब इनको कॉन्ट्रैक्ट मिलते थे किसी चीज के बनाने के, तो ये देखते थे कौन सा एरिया लेस डेवलप्ड है, वहां पे दे देंगे ताकि वहां के लोगों को इनकम ज्यादा आ जाए। इसलिए पूरा चाइना, सिर्फ शहर नहीं इन्वॉल्व। हमारे यहाँ हम तरक्की करते हैं तो या कराची या लाहौर या पेशावर, कोयटा, हम ये देखते हैं कि इन शहरों में फैक्ट्रियां हों, लोग काम करें, इनोवेटिव करें। हम छोटे छोटे गांव को, देहात को तो बिल्कुल किसी खाते में नहीं लाते, उनको ज़हन में नहीं रखते। चीनियों ने ये नहीं किया, इन्होंने वो डिस्ट्रीब्यूट किया है जो एडवांटेज एक जगह। अब शंघाई, बीजिंग ही नहीं है सिर्फ सेंटर्स ऑफ एक्टिविटी और इनोवेटिंग थिंग्स और दूसरी चीजें, दे आर स्प्रेड ऑल ओवर चाइना। ये है इनका जो लोगों को फिर
फोबिक बनाता है। पहले फोबिया डिफरेंट किस्म का था। जब इन्होंने स्टडी किया यूरोप ने चाइना को, 18th सेंचुरी में आप कह लें रफली शुरू होता है। एक्चुअली ये मार्को पोलो की विजिट जब पॉपुलर हुई है, उसके लोगों ने पढ़े तो इंटरेस्ट डेवलप हुआ, फिर कुछ चीजें लोगों ने ट्रांसलेट की इनकी, तो डाओइज्म, बुद्धिज्म, ये तमाम चीजें इन्होंने स्टडी की, तो कई लोग समझने लगे कि दे possess the best knowledge and the best wisdom in the world। और हर एक किंग ने, अगर आप यहाँ यूरोप में फिरें तो आपको हैरत होगी देख के, मसलन बर्लिन में, पॉट्सडम में जो इनका जर्मन किंग्स का था दारुल खिलाफा, वहाँ एक छोटा सा चाइना हाउस, चाइना टी हाउस उसको कहते हैं, बिल्कुल चीनी शक्ल की एक जगह बनी है। वैसा लिबास वो पहनते थे, उसी तरह के कप्स थे जिनमें जाके वो चाय पीते थे, यानी अपने आप को बताने के लिए कि वी नो द वर्ल्ड। एंड वी नो द वर्ल्ड में जैसे हम आजकल डेमोन्स्ट्रेट करते हैं अपने घरों में, कोई एक आध चीज ऐसी रख लेंगे कि जो बाहर से आई भी है, तो अपने मेहमानों को इम्प्रेस करने के लिए। तो उस वक्त यूरोप में मेहमानों को इम्प्रेस करने का तरीका ये होता था कि आप चाइना की कोई चीज ला के रखें, खा चाइना की क्रॉकरी क्यों ना हो, उसका लिबास क्यों ना हो, पेंटिंग क्यों ना हो। तो ये रहा है, हमेशा रहा है, और ये दुनिया में रहेगा। जब आप जाते हैं कहीं पे तो कोई चीज अच्छी लगती है जेन्युइनली आपको, यू ब्रिंग इट बैक होम एंड देन यू डेमोन्स्ट्रेट इट। दूसरा है फोबिया, दोनों मुख्तलिफ चीजें हैं। खौफ, खौफ उस वक्त होता है जब आपकी किसी चीज पे इजारादारी होती है और कोई उसको चैलेंज करने लगे। एक दौर था मेड इन इंग्लैंड, मेड इन यूएसए, मेड इन यूरोप, फिर मेड इन जापान शुरू हो गया, फिर मेड इन ताइवान आ गया, फिर मेड इन मलेशिया आ गया, नाउ मेड इन चाइना है। लुक एट एनीथिंग, किसी बड़ी स्टोर में चली जाएं आप यूरोप में, अमेरिका में, एक्सेप्ट फॉर फ्यू थिंग्स, मेड इन चाइना, हर चीज मेड इन चाइना। बिल्कुल सही। ये है, ये इट क्रिएट्स फोबिया। व्हाट आर आवर पीपल डूइंग? हम लोग क्या कर रहे हैं? सब कुछ हम चाइना से, अगर चाइना से हम बंद कर दें इंपोर्ट्स, व्हाट विल हैपन? हमारे लोगों को कपड़े नहीं मिलेंगे, जूते नहीं मिलेंगे, कंप्यूटर नहीं मिलेगा, मोबाइल नहीं मिलेंगे, क्या कुछ नहीं मिलेगा हमें। सर लेकिन इसका एक रिवर्स सेक्शन भी तो हुआ है, हमारी लोकल इंडस्ट्री तो बैठ गई है। बिल्कुल होता है, ये भी एक फोबिया क्रिएट करता है ना। देखिए ना, आप पाकिस्तान की मिसाल से ले लें, आप खुद क्या बनाते हैं पाकिस्तान में? आजकल तो लगता है कुछ नहीं बनाते, स्लीपर तक तो चाइना का। सुई तो बहुत देर पहले हमने सुइयां, ये आम चीज है जो हर घर की जरूरत होती है, ये हमने इम्पोर्ट करनी शुरू की। और अब तो मेरा ख्याल है मार्च से भी वहीं से मंगवाते हैं शायद। सर इट सीम्स सो, बुरा हाल है। मतलब उसकी वजह है, जो चीज लार्ज स्केल पे कोई कंट्री बनाता है वो सस्ती होती है। बिल्कुल ठीक। हम लार्ज स्केल पे नहीं बनाते, तो इसलिए वो, हम अगर प्रोड्यूस करेंगे, वी कैन मेक परहैप्स बेटर थिंग्स देन दे आर मेड इन चाइना, मोर ड्यूरेबल थिंग्स, लेकिन वो हमें एक्सपेंसिव पड़ेंगे। अगर आप दर्जी से जाके दुकान से कपड़ा खरीदें, फिर दर्जी के पास लेके जाएं, उसको बनवाएं, सिलवाएं, एक तो आपका वक्त लगेगा, दूसरा शायद आपको पैसे भी ज्यादा देने पड़ेंगे। और उसका हाल ये है कि आप किसी शॉप में जाएं, मेड इन चाइना एक शर्ट लें और पहन के, और बस बात खत्म हो गई। Maybe you will end up spending less than, तो वो जो एक पर्सनल टच होता है ना लाइफ में, that is taken out। इंडस्ट्रियलाइज सोसाइटी में ये होता है, we become numbers, machines, we don't become
really creative or thinking human beings in that sense. Commodities जो होती हैं, they do impact human lives. ये बहुत कम लोगों ने इसको स्टडी किया है. What we consume, to what extent they change our lives. एक दौर होता था, हम जब घर जाते थे तो हमारी वालिद वो रुमाल धुले हुए दे देती थी 5-6 कि ये अपने पास रखना. अब रुमाल गायब हो गए हैं, टिश्यू पेपर्स ने उनकी जगह ले ली है. बिल्कुल. ठीक है ना? ये मैंने एक छोटी सी मिसाल दी है आपको. और इसी तरह से विद द पैसेज ऑफ टाइम हर चीज, आप जब खाने की प्लेटें तो हमने डिस्पोजेबल यूज करनी शुरू कर दी है. आगे आगे क्या होगा? मलेशिया में अंडरगारमेंट्स डिस्पोजेबल हैं. बहुत नफीस कागज से वो बुनियाने और ये दूसरी चीजें बनाते हैं. एक दफा पहनी, फेंक दी, फिर पहनी, फिर फेंक दी. तो आगे आगे देखिए होता है क्या. ये निशानी होती है कि हम फिर क्या करेंगे. हम डिपेंडेंट बन रहे हैं. दुनिया इस वक्त चाइना की तरफ देख रही है. लेट मी कंक्लूड दिस आंसर. एक तो रश की नजर से देख रही है, लेकिन रश उस वक्त आता है व्हेन यू आर ऑन द सेम रूट, ऑन द सेम रोड. फिर आपको लगता है कि वो मुझसे आगे चल रहा है, मैं उसके पीछे पीछे. हसद है एक कि ये तो बहुत आगे निकल गए हैं, अब व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेज. और हम चाहें भी तो वहां तक नहीं पहुंच सकते. ये फोबिया जो होता है डिपेंडेंसी का किसी पे, ये इट गोज वेरी डीप इन योर साइकोलॉजी, और इन मैनी केसेस इट बिकम्स इरिवर्सिबल. आज मैं मिसाल दे रहा हूं, इसी मिसाल पे मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करूंगा. फर्ज कीजिए आज अमेरिका सोचता है कि जो कुछ हम चाइना में बनवाते हैं खुद बनवाएंगे अपने लोगों से अपने मुल्क में. सबसे पहला उसका रिजल्ट क्या होगा? लेबर फोर्स कहां से आएगी? दूसरा, वेजेस आप उनको क्या देंगे? ये सब कुछ बाय द टाइम यू विल हैंडल, यू विल रियलाइज कि उसकी प्राइस तो 10 टाइम्स ज्यादा हो जाएगी. Who will buy those things then? ये सबसे बड़ा मसला ये इनको दरपेश है इस वक्त, यूरोपियंस को और अमेरिकन को. यहाँ वेजेस इतनी ज्यादा हैं कि if they will manufacture the same thing here, nobody will be able to buy it. सही. थैंक यू सो मच सर. बहुत खूबसूरत गुफ्तगू और बहुत कॉम्प्रिहेंसिव, और उसके साथ साथ एक मेरे जैसे नालायक स्टूडेंट के लिए भी बहुत कॉम्प्रिहेंडेबल, बिकॉज आपके साथ प्रोग्राम्स किया का या आपके लेक्चर्स की सबसे खूबसूरत बातें होती है कि कई दफ़ा हमें उस वक्त तो लगता है कि हमने सुनी और हमने भुला दी, लेकिन वो एक्चुअली भूली नहीं होती. बाद में जब जहाँ हमें उस बात के हवाले की ज़रूरत पड़ती है, वो कई दफ़ा आपके अल्फाज वैसे के वैसे याद आ रहे होते हैं. तो दैट इज़ द ब्यूटी ऑफ योर एक्सप्रेशन, जो हार्डली मैंने किसी टीचर में देखी है या बहुत कम लोगों में होगी. तो थैंक यू सो मच कि इस ब्यूटी ऑफ एक्सप्रेशन के साथ आप हमारे लिए इतना वक्त निकालते हैं और हमें अपने साथ लेके चल रहे हैं कुछ इस तरह से कि बहुत सारी चीज़ें जो शायद अदरवाइज बरसों लगते वो समझ आ रही हैं. थैंक्स अ लॉट सर. तो Thank you so much for your kind words. Thank you. सर, All the best.